आबनाए हुर्मुज़ का किंग कौन? ईरान। ईरान ने अपनी गिरफ्त आबनाए हुर्मुज़ पर जितनी मजबूत थी वो साबित कर दी है और दुनिया को दिखा दिया है कि आबनाए हुर्मुज़ का असल हुक्मरान, असल मालिक ईरान है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। और आज हम डिस्कस करेंगे पर्शियन गल्फ स्ट्रेट अथॉरिटी को। ये एक अथॉरिटी बना दी है आबनाए हुर्मुज़ से, अब जिसको गुजरना है इस नई अथॉरिटी से इजाज़त लेनी होगी, ईरान से इजाज़त लेनी होगी। और ईरान ने पहले एक नया नक्शा जारी किया आबनाए हुर्मुज़ का और बताया कि उसकी हदूद कहाँ से शुरू होती है, कहाँ तक जाती है, और उस हदूद को उसने बढ़ाकर दुबई तक फैला दिया और बताया कि अब दुबई से भी किसी को निकलना है तो हमारी इजाज़त से निकलेगा, यहाँ से गुज़रना है तो हमारी इजाज़त से गुज़रेगा। और अगर कोई खलीज ओमान की तरफ से आबनाए हुर्मुज़ की तरफ अप्रोच करता है तो उस तिजारती जहाज़ को भी हमारी इजाज़त से आना होगा, टोल अदा करना होगा और फिर गुजरना पड़ेगा। अब स्ट्रेट अथॉरिटी जो बनाई गई है पर्शियन गल्फ के हवाले से, उसमें उन्होंने वाज़े तौर पे कुछ हिदायत दे दी हैं ईरान ने। इन हिदायत को तमाम तिजारती जहाज़ों पर ये लाजिम है कि वो इन हिदायत पर अमल करें, और जो इन हिदायत पर अमल नहीं करेगा उसके साथ क्या सलूक होगा वो मैं आपको आगे बताता हूँ व्लॉग में। ईरान ने कहा है कि सबसे पहले आपको टोल अदा करना पड़ेगा। जब भी आप यहाँ से गुजरेंगे, जो भी तिजारती जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ से गुजरेगा वो ईरान को तिजारती टैक्स देगा और उस टैक्स को अदा करने के बाद वहाँ से गुजरने की इजाज़त दी जाएगी। और ये टैक्स पहले उन्होंने बताया था कि ये तकरीबन 20 लाख डॉलर है, $2 मिलियन इसका टैक्स है, टोल फ़ी है जो अदा करके आप आबनाए हुर्मुज़ से गुजर सकता है कोई भी तिजारती जहाज़। इसी तरह उन्होंने ये भी बताया था कि जो भी जहाज़ टोल अदा करेगा उसको कुछ अपने तफसीलात जमा करानी पड़ेंगी ईरान के पासदारान इनकलाब को, और उसमें सबसे पहला होगा कि जहाज़ की मिल्कियत क्या है, किस मुल्क का ये जहाज़ है, जहाज़ में कितना अमला सवार है, जहाज़ पे कार्गो कितना है और उसकी नौइयत क्या है, किस किस्म का सामान लदा हुआ है उस पर। और इसी के साथ उसको बताना होगा कि उसको वहाँ से गुज़रना है तो उसका डेस्टिनेशन क्या है, कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है, और आबनाए हुर्मुज़ से उसको गुज़रना है। ये सब तफसीलात देने के बाद उसको एक टोकन इशू किया जाएगा, एक कोड इशू किया जाएगा, और उस कोड को जब वो ईरानी पासदारान इनकलाब के साथ शेयर करेगा टोल अदा करने के बाद, तो उसको एक रास्ता दिया जाएगा, हिफाजत से उसको गुजारा जाएगा और ईरान के साहिलों के करीब से उसको गुजार कर आबनाए हुर्मुज़ को पार कराया जाएगा। ईरान के पासदारान इनकलाब, ईरान की नेवी उसको अपने हिफाजती हिसार में आबनाए हुर्मुज़ पार कराएगी। अब ये बहुत सारी चीज़ें जब उन्होंने अपनी यहाँ पर बता दी तो उन्होंने यहाँ पे ये भी बताया कि जो तिजारती जहाज़ इसमें टोल अदा नहीं करेगा उसको फ़ाइन देना पड़ेगा, जो कार्गोज़ का लदा हुआ है उसकी मालियत का 20% उसको फ़ाइन देना पड़ेगा। और इसलिए अब तमाम जहाज़ों के लिए लाजिम है कि वो हर सूरत टोल अदा करेंगे, और टोल भी ईरानी करेंसी में अदा किया जाएगा, किसी और करेंसी में नहीं लिया जाएगा। पहले इस बारे में इबाम था कि शायद चाइनीज़ युआन में लिया जाएगा, शायद डिजिटल करेंसी के अंदर लिया जाएगा, और ऐसा कुछ इत्तलात आई भी थी कि इस तरह लिया भी गया था। लेकिन अब उन्होंने वाज़े और दो टोक अल्फाज में कहा है कि जो तिजारती जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ से गुजरना चाहता है वो ईरानी करेंसी में अदायगियाँ करेगा और उसके बाद यहाँ से गुजरेगा। अब कितनी अदायगी करनी है, वो नई फ़ीस अभी तो नहीं आई, लेकिन इससे पहले वो बता चुके हैं कि $20 लाख फ़ीस अदा करके कोई भी जहाज़ यहाँ से गुजर सकता है और अपना सामान यहाँ से ले जा सकता है। अब जो सूरत हाल वाज़े तौर पर सामने आ रही है उसमें एक चीज़ बहुत ही कैटेगोरिकली बताई गई है ईरान की जानिब से कि इसराइल का जहाज़ या इसराइल जाने वाली और उसकी मुख्तलिफ़ बंदरगाहों की तफसील के साथ दर्ज किया गया है कि वहाँ जाने वाले जो भी जहाज़ हैं उनको आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं मिलेगी। ऐसे ममालिक जो ईरान पर हमला आवर थे उनको भी वहाँ से गुजरने की, उनके जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त नहीं होगी। ऐसे ममालिक जिनकी वजह से ईरान को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, जिनकी सरज़मीन इस्तेमाल हुई और जहाँ से अमेरिका ने और इसराइल ने बहुत ज़्यादा हमले किए, उन ममालिक के जहाज़ों को भी वहाँ से उसी वक्त गुजरने की इजाज़त मिलेगी जब वो उसकी अदायगियाँ करेंगे, उस नुकसान की भरपाई करेंगे एक तरह से जो ईरान को इस जंग में हुआ है। तो ईरान ने बहुत वाज़े तौर पे बहुत ही क्लियरली पूरी दुनिया को मैसेज दिया है कि अगर अब आबनाए हुर्मुज़ से गुजरना है तो हमसे बात करनी पड़ेगी और हमसे ईमेल के ज़रिए बात करनी पड़ेगी। एक ईमेल एड्रेस भी उन्होंने दिया है और उस ईमेल एड्रेस पर ईमेल करेगा जहाज़ का जो कप्तान होगा वो अपने, और शिपिंग कंपनी जो होगी वो बताएगी कि मेरा ये जहाज़ है, इसमें इस मुल्क का जहाज़ है, इसमें इतना अमला सवार है, इसमें कार्गो की नौइयत ये है, इस तरह की चीज़ें यहाँ पे ले जाई जा रही हैं, हमारी मंजिल फ़ला जगह है, हम इस मुल्क जाना चाहते हैं और आप हमें इजाज़त दें। ये ईमेल करने के बाद ईमेल का जवाब आएगा ईरान की जानिब से, तेहरान से एक जवाब आएगा और उसमें जब उसको क्लियरेंस मिलेगी तो उसके बाद वो अदायगी करने के बाद वहाँ से गुजरेगा। ईरानी पासदारान इनकलाब के साथ वो ईमेल, वो कोड शेयर करेगा
اور وہ اس کو اپنے حفاظتی حصار میں لے جا کر وہاں سے گزار دیں گے۔ آج ہی ایک اور خبر آئی ہے کہ جو فرانس کا ایک جہاز ہے، جو تجارتی جہاز ہے جو وہاں سے گزرنا چاہتا تھا، ایک بڑا تجارتی جہاز، اس نے ادائیگی کیے بغیر، ایران کی اجازت کے بغیر اسٹریٹ آف ہارموز کے قریب آنے کی کوشش کی۔ دبئی کی طرف سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ آ رہا تھا، تو اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ایک کہا جا رہا ہے، کچھ جو رپورٹس ہیں، میڈیا رپورٹس، اس میں کہا گیا ہے کہ کوئی پروجیکٹائل آگے گرا ہے، اور کچھ رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ کروز میزائل آیا ہے اور اس نے ہٹ کیا ہے، اس کو بری طرح ہٹ کیا ہے، اس طرح کیا ہے کہ اس میں آگ لگ گئی، اس کا ایک حصہ بہت بری طرح تباہ ہو گیا، اور اس کے بہت سارے عملے کے جو ارکان ہیں وہ بہت بری طرح زخمی ہو گئے ہیں اس میں۔ اور اس کے حوالے سے ابھی ایران نے یہ کنفرمیشن نہیں کی کہ یہ حملہ اسی نے کیا ہے، لیکن ایک کروز میزائل آ کے لگا ہے، اور چونکہ یہ آبنائے ہرمز کی طرف جا رہا تھا اور اطلاعات ہیں کہ ایران کی اجازت کے بغیر اس کی طرف اپروچ کر رہا تھا، اس لیے اس کو ہٹ کیا گیا ہے ایک کروز میزائل سے۔ اسی کے ساتھ ساتھ فرانس کی نیوی نے کہا ہے کہ اس نے اپنا کیریئر اسٹرائک جو گروپ ہے وہ روانہ کر دیا ہے، بہت سارے بحری جہاز وہاں پر روانہ کر دیے ہیں، جس میں ہیلی کاپٹرز بھی ہیں، جن کے اوپر ہیلی کاپٹرز بھی ہیں ان کے ساتھ، اور وہ مختلف جگہوں سے، مختلف زاویوں سے اس کی نگرانی کریں گے۔ یہ اپروچ کر رہے ہیں، ریڈ سی سے آگے آ چکے ہیں، یہ بحیرہ احمر سے جب آگے آئے ہیں تو یہ خلیج عدن کی طرف آئے ہیں، اور یہاں سے ذرا گھوم کر یہ پہنچیں گے خلیج عمان کی طرف، اور وہاں پر یہ اسٹریٹ آف ہارموز سے گزرنے والے اپنے تجارتی جو جہاز ہیں، جو تمام تجارتی مشنز ہیں، ان کی سیکیورٹی کو یقینی بنائیں گے۔ لیکن یہ کیسے یقینی بنائیں گے، اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی صحیح سے معلوم نہیں ہے، کیونکہ دنیا دیکھ چکی ہے کہ یہاں پر ناکہ بندی کے نام پر امریکہ اپنے جدید ترین ہتھیار، جدید ترین نیوی لے کر یہاں آیا، لیکن صورتحال یہ ہوئی کہ وہ اپنی ناکہ بندی میں مسلسل ناکام رہا۔ ایک شپس جو تقریباً جن کی تعداد اب تقریباً 70 سے زائد ہو چکی ہے، وہ یہاں سے گزر چکے ہیں، امریکی ناکہ بندی کے باوجود گزر چکے ہیں، ایران کی اجازت سے گزر چکے ہیں، ایران کو ٹول ادا کر کے گزر چکے ہیں، اور ایران نے جب ان کو اجازت دی اور اپنے حفاظتی حصار میں جب یہاں سے گزارا تو وہ یہاں سے گزر کر آگے جا چکے ہیں۔ تو اب واضح طور پہ ایران کی جانب سے جو پرشین گلف اسٹریٹ اتھارٹی بنائی گئی ہے، یہ اس بات کا دو ٹوک الفاظ میں اعلان ہے کہ آبنائے ہرمز، خلیج فارس اور خلیج عمان کی طرف اب ایران کا کنٹرول بہت مضبوط ہے، اس حد تک کہ اس نے اپنی اتھارٹی کا اعلان کر دیا ہے اور بتایا ہے کہ اب یہاں کا مالک میں ہوں، ہم سے بات کرو۔ ہم نے اپنی جو یہاں پہ گرفت ہے، مضبوطی ہے اور طاقت ہے، یہ ثابت کر دی ہے، امریکہ کو ناکام کر دیا ہے، اس کی ناکہ بندی کے پرخچے اڑا دیے ہیں، اور وہ یہاں پر ناکام ہونے کے بعد اب ایک طرف سمٹ کر بیٹھا ہوا ہے اور اس بات کا انتظار کر رہا ہے کہ کسی طرح کوئی مسودہ سامنے آئے اور سیز فائر کو مستقل جنگ بندی کے طور پر نافذ کیا جا سکے، اور اس بات کو اب سمیٹا جائے، اور کسی طرح اب جو یہ آئے تھے ایران کو سرنڈر کرانے کے لیے، وہ اس وقت خلیج فارس کے پانیوں میں بھی مستقل طور پہ قدم نہیں جما پا رہے، اور مسلسل ان کے قدم لڑکھڑا رہے ہیں، اور ان کی نیوی جواب دے چکی ہے، اور ان کی جہازوں پہ حملے ہو رہے ہیں، اور ایران نے اپنی مضبوطی، اپنی گرفت، اپنی طاقت دکھا دی ہے اور ثابت کر دیا آبنائے ہرمز پہ، اور آنے والے دن بتائیں گے کہ کس طرح یہ ایران کی خوشحالی میں تبدیل ہوں گے، کیونکہ یہ سارا جو ٹول ٹیکس ہے یہ جمع ہو رہا ہے ایران کے خزانے میں، اور ایران اس وقت مستحکم ہو رہا ہے مالیاتی طور پہ، اور آہستہ آہستہ جب اس کو یہ بڑھ جائے گی اس کی تعداد ان جہازوں کی جو اسٹریٹ آف ہارموز سے گزر رہے ہیں، تو اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ ایران تقریباً جو اپنی کرنسی میں وصول کر رہا ہے یہ ٹول ٹیکس، یہ تقریباً $80 ارب سالانہ بنے گا، اور اگر یہ $80 ارب صرف ٹول ٹیکس کی مد میں ہی بن جاتا ہے تو یہ آئل ایکسپورٹس کے علاوہ ہے، یہ دیگر جو اس کی ٹریڈ ہے اس کے علاوہ ہے، اس سے آنے والے دنوں میں ایران بہت مضبوط ہوگا، اور جیسی ہی جنگ بندی ہوتی ہے مستقل طور پہ گلف جو اسٹریٹ اتھارٹی ہے، پرشین گلف اسٹریٹ اتھارٹی، یہ مستقل طور پر یہاں پر ایک ٹول لگا کر صحیح سے وصولیاں کرے گی، اور یہاں سے گزرنے والے ہر جہاز کو اب ایران سے اجازت لینی پڑے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئے خبر، نئی تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔